बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, शबानुल मुअज़्ज़म और रमज़ानुल मुबारक में जो सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाला वजीफ़ा है वही आपसे आज शेयर करूँगी। दौलत की परेशानी हो, अगर कोई बीमार है उसके लिए परेशानी हो, रिस्क की तंगी, तो आप जो भी आपका मसला है इस अमल को आप कर सकते हैं। मेरी प्यारी बहनों, ये मेरे सीने का राज है जो मैं आपसे शेयर करूंगी। इंशाल्लाह आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जब भी आप फजर की नमाज़ पढ़ें, इसके बाद इस वजीफ़े को करें जो मैं आपसे अभी शेयर करूंगी। इसको नमाज फजर के बाद फ़ौरन पढ़ लें। अल्लाह पाक ऐसा करम करेगा कि आपकी अक्ल तक हैरान रह जाएगी और अचानक दौलत का तूफान आ जाएगा। वो कहाँ से आ गया है आप खुद हैरान रह जाएंगे। बस आप इस वजीफे की ख़ास एक तस्वीर जो मैं आपको बताने लगी उसको सिर्फ एक बार नमाज फजर के बाद पढ़ लो तो आपकी दौलत की कमी है वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। ये एक ऐसी तस्वीर है, ये एक ऐसा अमल है, एक ऐसा वजीफ़ा है कि जिसको करने से, ये एक ऐसा अमल है, ये एक ऐसा वजीफ़ा है कि जिसको करने से अल्लाह ताला बहुत खुश होता है और जिससे अल्लाह ताला खुश हो जाए उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाती हैं। इस वजीफ़े को, इस अमल को, इस तस्बीह को करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी खसूसी रहमत फरमाता है और अल्लाह ताला उसको अपने नेक बंदों में शुमार कर लेता है। इसकी जो भी हाजात होती हैं अल्लाह उनको पूरा फरमाता है। रिज़्क़ के हवाले से कोई तंगी या परेशानी हो तो रब काबा पूरे साल का रिज़्क़ और दौलत उसके नसीब में लिख देता है। मेरा रब नसीब और तकदीर के बंदे तल्लों को खोल देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफे को करने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। आप किसी भी दिन इस तस्बीह का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा जो मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ, जिसको पढ़ने वाला रब काबा से बैठे बैठे करोड़ों की ख्वाहिश भी पूरी करवा देगा। मेरा रब करोड़ों रुपए भी अता करेगा। ये वजीफ़ा पढ़ने वाले से अल्लाह ताला खुश हो जाता है और जिससे बंदे से रब खुश हो जाए उसका जिक्र रिश्तों से करता है, नाम लेकर पुकारता है और हुक्म जारी कर देता है कि जाओ इस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमा दो, इसका हर मकसद पूरा कर दो और ये जो मांगता है जैसा था गनी खजानों से इसकी झोलियाँ भर दो। अल्लाह वालों, अब रात की ज़ात जब देने को तैयार है तो तुम लोग लेने से क्यों इनकारी हो। इसके अलावा मेरी प्यारी बहनों, मैं अपनी तमाम बहनों से, बेटियों से गुजारिश करती हूँ जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। आप में से बहुत सी बेटियां, बहुत सी बहनें ऐसी भी हैं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहते हैं, मनपसंद नौकरी चाहते हैं, कर्जदार हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत चाहते हैं, नाफरमान औलाद है, नाफरमान शौहर है। आप ये वजीफा एक बार कीजिए। ये जिस मकसद को जहन में रख कर करेंगे, मेरा रब इस मकसद को पूरा फरमा देगा। एक ही दिन में इंशाल्लाह आपका मकसद पूरा होगा। अब रब से मांगने का वक्त है। अब रब की ज़ात जब खुद देने को तैयार है तो फिर क्यों ना रब से मांग लिया जाए। अगर मैं यूँ कहूँ कि ये तस्बीह पढ़ने वाला खुशकिस्मत है, ये तस्बीह पढ़ने वाला पहाड़ जितना खजाना भी मांगेगा तो एक दिन के अंदर अंदर उसे मिल जाएगा। आए दिन जो लोग अपने घर से बेसुकूनी, बेबरकती का ख़त्मा चाहते हैं, घर के हालात को बदलना चाहते हैं, तो ये वजीफ़ा एक बार अपनी ज़िंदगी में लाजमी कर लें और अल्लाह ताला से पूरी तवज्जो से मांगे। सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने और ये तस्बीह अर्श इलाही से लड़ जाती है, तकदीर के बंद तालों को खोल देती है। ये तस्बीह रास्ते में तमाम मुश्किलात, परेशानियों को ख़त्म करते हुए हर कदम पर कामयाबी आपको मुकद्दर बना देती है। आपने रब के सफ़ाती नाम पढ़ने, ज़्यादा लंबा वजीफ़ा नहीं है और ना ही ज़्यादा मुश्किल वजीफ़ा, ये बहुत ही आसान है। आपने कामिल यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह पाक के सफ़ाती नाम पढ़ने हैं। इनको पढ़ने का और इसको अमल करने का तरीका मैं आपको बताने लगी हूँ, इसको तवज्जो के साथ सुनिएगा। अगर आप अपनी ज़िंदगी को लेकर जितने भी मसले हैं वो हल हो जाएंगे। आपका जो भी मसला है, आपको अगर कारोबार में रुकावट है, कोई भी मुश्किल है, जिस काम में भी आप हाथ डालते हैं तो नुकसान हो जाता है, कि तमाम परेशानियों को ख़त्म करने के लिए और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए बहुत ही मुजर वजीफ़ा है। तो आप सबसे पहले नमाज फजर अदा करें, बिल्कुल वही तरीके से अदा करें जो मैं आपसे
شیئر کرنے لگی ہوں۔ اسی طریقے سے آپ نے یہ عمل بھی کرنا ہے۔ آپ نے اپنی طرف سے آپ کو کسی قسم کی کوئی کمی بیشی نہیں کرنی، کیونکہ اگر آپ کمی بیشی کریں گے تو آپ کا وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ تو میری پیاری بہنوں، نماز فجر ادا کر لیں، اس کے بعد آپ وہیں جا نماز پر بیٹھ جائیں۔ اب سب سے پہلے 3 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ 11 مرتبہ سب سے پہلے یا مجیبو یا مجیبو یا مجیبو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ 1 مرتبہ سورۃ اخلاص یعنی کہ قل واللہ احد پڑھنا ہے، یعنی کہ پوری سورت آپ نے پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ پھر 11 مرتبہ یا لطیفو پڑھنا ہے۔ یاد رہے یا لطیفو یا لطیفو، اسی کو بھی اچھی طرح یقین کے ساتھ 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے، یقین کے ساتھ یا ودودو یا ودودو یا ودودو، یقین کے ساتھ جب آپ اس کو پڑھ لیں، پھر آپ نے 11 مرتبہ یا مقتدر پڑھ لیں۔ آپ کو جتنی بھی پریشانی، جتنی بھی تنگی ہے، جتنی بھی دولت کی تنگی ہے، فوری طور پر ختم ہو جائے گی۔ میری پیاری بہن، عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی 11 مرتبہ لازمی پڑھنا ہے۔ اچھی بات تو یہ ہے کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ میری پیاری بہن، آپ جیسے ہی یہ عمل کریں گے آپ مال مال ہو جائیں گی، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے غیب سے مدد کرے گا۔ آپ نے یہ تسبیح میرے بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجئے گا، میرا رب راضی ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا نوازے گا، اتنا نوازے گا کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے کہ کہاں کہاں سے دولت آ رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کیسے غیبی اسباب پیدا فرما رہا ہے۔ یہ آپ نے عمل 15 شعبان کی نماز فجر کے بعد کرنا ہے، ایک دن کا وظیفہ ہے۔ میری پیاری بہنوں، اس دن کو ضائع نہیں کرنا، یقین کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ کی کوئی بھی ایسی حاجت نہیں ہوگی جو اللہ تعالیٰ اس کو پورا نہیں کرے گا۔ اس کے بعد آپ نے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے دعا کرنی ہے، بچوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے جو بھی پریشانی ہے، بیمار جو ہے اس کے لیے دعا کرنی ہے، رشتوں کے اگر طلب ہے تو رشتوں کے لیے دعا کریں، اگر کوئی بیمار ہے تو اس کے لیے کریں، کاروبار نہیں ہے اس کے لیے دعا کریں۔ میری پیاری بہن، تمام پریشانی سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ سب سے جو ضروری بات میں آپ سے شیئر کروں گی، فلسطین والوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد کرے، اللہ ان پر رحم کرے، اللہ ان بچوں پر رحم کرے جو بھوک سے بلک رہے ہیں، جو تڑپ رہے ہیں۔ یا اللہ فلسطینیوں کی مدد فرما۔ اللہ تعالیٰ سے اس دن، اس رات کو، یعنی کہ 15 شعبان کی رات کو اللہ تعالیٰ سے آپ نے ان کے لیے، سب کے لیے دعا کرنی ہے۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ میں اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ کے معلومات میں بھی اضافہ ہو اور آپ اس سے زیادہ فائدہ بھی اٹھا سکیں۔ میری پیاری بہنوں، میری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، بہنوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ میرے بتائے کے طریقے سے اگر کسی کا فائدہ ہو جائے تو یہ صدقہ جاریہ ہوگا، آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا۔ جزاک اللہ۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔